बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका, और ये जो आप प्रोग्राम के आगाज़ में सुन रहे थे, ये तमाम बाइट्स जो हैं, ये तमाम शॉट्स जो हैं, ये तमाम आवाज़ें जो हैं, ये तमाम जो विजुअल्स हैं, ये एक जलसे से खिताब था सदर ट्रंप का और प्राइम मिनिस्टर मोदी का। ये एक हाउडी मोदी के नाम से जो है वो एक जलसा मुरतब किया गया था, ये मुनक्किद हुआ था, और इसके अंदर सदर ट्रंप को भी बुलाया गया था। उसमें आपने देखा कि जो इत्तलात हैं 50,000 के करीब हिंदुस्तानी वहाँ पे मौजूद थे, जिनसे कि सदर ट्रंप ने खिताब क्या किया, उनके दिल को बाग बाग कर दिया। जो कुछ हिंदुस्तानी सुनना चाहते थे, जो कुछ मोदी सुनना चाहते थे, वही कुछ सदर ट्रंप ने कहा, और वो पाकिस्तान के खिलाफ ही था, पाकिस्तान के हक में किसी तौर नहीं था। मसलन वो ये फरमाते हैं कि इस वक्त जो इस्लामिक टेररिज्म है, दहशतगर्दी है, इसके खिलाफ हमें अब जंग लड़ना पड़ेगी, और ये किसी और के खिलाफ नहीं कह रहे, ये हिंदुस्तान के वजीर आजम के साथ मिलकर उस जलसे के अंदर जो है वो खिताब कर रहे। फिर वो ये कह रहे हैं कि हमारे भारत के साथ ताल्लुकात बहुत मजबूत होने जा रहे हैं। नवंबर में हमारी मुश्तरका मशक़ें होंगी, फौजी मशक़ें, जिसका के नाम उन्होंने कहा टाइगर ट्रायम्फ के नाम से उन्होंने कहा कि ये मशक़ें जो हैं ये हम करने जा रहे हैं नवंबर के अंदर। दूसरी तरफ मोदी को साहब को आपने सुना, एक दोस्ती, मोहब्बत, याराना, दोनों तरफ से मोहब्बत सच्चियां बिल्कुल जो है वो हमें नजर आई। और आपने देखा कि मोदी साहब ने तो यहां तक फरमा दिया कि अब हमें एक मिल के एक अजीम लड़ाई जो है, एक जंग लड़नी है उनके खिलाफ जो कि दहशतगर्द हैं, जो दहशतगर्दों को पालते पोसते हैं। वक्त आ गया कि उनके खिलाफ हम कार्रवाई करें। बहरहाल आपने सुना ये लबो लहजा, ये अंदाज, ये अल्फाज, क्या हम ये समझ लें कि ये एक मुश्तरका धमकी अमेरिका और हिंदुस्तान की पाकिस्तान को मिल चुकी है? इसके क्या मानी है, इसके ऊपर हम जरूर बात करेंगे आज के अपने इस पैनल के साथ। दूसरी तरफ प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो अब से थोड़ी देर के बाद प्रेसिडेंट ट्रंप से मिलेंगे। वो मिलके कश्मीर के ऊपर क्या बात करते हैं? सऊदी अरब से वो उड़े हैं और मोहम्मद बिन सलमान साहब के खुसूसी तैयारे पे बिल्कुल फ्री उन्होंने उनको वहाँ से भेजा है अपने तैयारे में बिठा के। क्या वज़ीर आज़म पाकिस्तान कौम को बताना पसंद करेंगे कि ये जो उनका विजिट था सऊदी अरब का, इसका मुश्तरका अलामिया तो कोई सामने नहीं आया, इसकी वजूहात क्या हैं, क्या तय पाया है वहाँ पे, ये भी बहुत ही अहम होगा। इसके ऊपर भी हम जानेंगे और इसके बाद बात करेंगे। नवंबर के हवाले से बहुत इत्तलात हैं जिसका जिक्र अभी मोदी ने और प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी किया है, और दूसरी तरफ प्राइम मिनिस्टर ने और पाकिस्तान ने UNHCR में, अक़वाम मुत्तहिदा की जो ह्यूमन राइट्स कमेटी है, उसके अंदर कश्मीर का मुकदमा पेश करना था, वो करारदाद पाकिस्तान क्यों पेश नहीं कर सका? बहुत ही अहम सवालात हैं आज के इस प्रोग्राम के, हम रखेंगे। हमारे पास बहुत ही मोतबर और साहिबुर राय पैनल मौजूद है। मोहतरम जाहिद हुसैन साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं, कॉलम निगार हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं और बहुत गहरी निगाह रखते हैं, कई किताबें लिख चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। जनाब खुर्शीद महमूद कसूरी साहब हमारे बहुत मोहतरम, पाकिस्तान के साबिक वज़ीर ख़ारजा, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक भी है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कसूरी साहब तशरीफ आवरी का। और हमारे साथ मौजूद है जनाब खुरम दस्तगीर खान साहब, वजीर खारजा भी रहे, वजीर दिफा भी रहे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से इनका ताल्लुक है, और थोड़ी देर में शहीद रहमान साहिबा भी हमारे साथ थोड़ी देर के लिए होंगी। सबसे पहले मैं कसूरी साहब आपके पास आना चाहती हूँ, क्योंकि अब से थोड़ी देर पहले एक अहम खिताब प्राइम मिनिस्टर ने किया था और वहां पर भी उन्होंने कुछ स्टेटमेंट्स दी है। बहरहाल मैं पहले इस पे आ जाऊं, जो रात जलसा हुआ है ह्यूस्टन में और जो पैगामात दिए गए पाकिस्तान को, आप कैसे परसीव कर रहे हैं या आप कैसे इनको रिसीव कर रहे हैं जो पाकिस्तान को पैगामात दिए गए? कसूरी साहब जी, मैं जवाब दूंगा। अगर आप थोड़ी सी अपनी आवाज़ ऊंची करवा दें तो मेरे लिए आसानी हो जाएगी। बिल्कुल सर। जी, मैं आपकी बात समझ गया हूँ। मैं ये कहूँगा, जहाँ तक ये हाउडी मोदी का जो मामला था, ये पहले दिन से क्लियर था कि ये मोदी साहब को हिंदुस्तान की जो ओवरसीज़ और काफ़ी बड़ी डायस्पोरा इंडिया की, शायद 4 मिलियन के करीब है, ये कुछ छोटी नहीं है। पाकिस्तान की मैं ख्याल नॉर्थ अमेरिका में मिलियन से ज़रा ज़्यादा होगी और अमेरिका में शायद 750-800,000 जी। लेकिन इससे घबराना, यहाँ तक अमेरिकन पब्लिक ओपिनियन का और जो वोट का कहा यह जा रहा है कि मोदी साहब ने उनको इसलिए दावत दी थी कि वो घबराए हुए थे कि वो प्रेडिक्टेबल नहीं है। ट्रंप साहब किसी वक्त कुछ भी कह सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। खूब उन्होंने पाकिस्तान को तो वो लताड़ते ही रहते थे, जब मौका मिलता था हिंदुस्तान को भी लताड़ देते थे। तो उन्होंने ये जो लास्ट टाइम था प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ, उन्होंने कहा मैं करवाऊंगा वो जो मीडिएशन, तो मुझे एक सेकंड को भी शक नहीं था कि प्राइम मिनिस्टर मोदी
बिल्कुल नहीं एक्सेप्ट करेंगे मीडिएशन। अहमियत ये नहीं थी कि वो रिजेक्ट करेंगे, एक्सेप्ट नहीं करेंगे। इंडिया तो एक्सेप्ट ही नहीं कर सकता, उसका केस बहुत बोधा है, ना लीगल है ना मॉरल है। तो लेकिन अहमियत ये थी कि ट्रंप ने कहा, फिर ये अहमियत को 4 दफा रिपीट कर दिया, और कोई बईद नहीं कि वहां उन्होंने कुछ कहा और कल परसों को और खबर लग जाए। इसलिए जो कोई वहां खबरें आई हैं, अगर आप समझ जाएं कि क्यों किया गया है, एक तो बुनियादी तौर पर ट्रंप साहब समझते हैं कि जो इतनी इलेक्शन अगला आ रहा है 2020 में, अमूमन जो एशियंस हैं, इंडियन, पाकिस्तानीज, बांग्लादेश एंड इवन ब्लैक या एफ्रो अमेरिकन, और उनकी मेजॉरिटी, ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी डेमोक्रेटिक पार्टी के लिए वोट करती है। और उनको ये डर था कि ये काफ़ी भारी तादाद में इंडियंस हैं, और वो पिछली दफ़ा 14% इंडियंस ने वो वोट किया था प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए। ये तो मैं मानने को तैयार हूँ कि 14 की बजाय वो शायद 20% पड़ जाएगा ये, लेकिन मैं नहीं समझता कि सारी इंडियंस या साउथ एशियंस उससे सोए होंगे, क्योंकि आपने कहा सिख भी मौजूद थे, जो बाहर प्रोटेस्ट हो रहा था, बहुत रोबस्ट प्रोटेस्ट था, सिख भी थे, पाकिस्तानी, कश्मीरी सब थे। तो इसलिए ना तो मैं उस पर कोई खास हैरान हो रहा हूँ, यही उसका मकसद था। और ट्रंप साहब को प्रेडिक्टेबल कहना कि उन्होंने क्या वहाँ बयान दिया और आज मैं उस पर रिएक्शन दूँ, कल वो हो सकता है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ बहुत अच्छा बयान कोई दे दें, तो वो फिर उसके बाद बात कर लेंगे। हमें जो चीज फोकस करनी है वो कुछ और है कि कश्मीर की जो ह्यूमन राइट्स सिचुएशन है, जो भारत ने जुल्म वहां ढाया हुआ है, जो उसने वहां 50 दिन आज हो गए हैं, मेडिकल एड अवेलेबल नहीं है वहाँ, जो जिस किस्म के जुल्म की खबरें आ रही हैं, 4000 बच्चों को उठाया गया था, कुछ वापस आ गए हैं, कुछ अभी तक लापता हैं। और मैं दाद देता हूँ BBC और दूसरे अल जजीरा और दीगर उन एलिमेंट्स के कि जिन्होंने हिंदुस्तानी सहाफ़ी यूज़ करके रिपोर्ट्स दी और दुनिया के सामने बता दिया कि कितना जुल्म हो रहा है। बिल्कुल, हमारा ये है उसी रेफरेंस में आप ये बिल्कुल आपने बड़ी अहम पॉइंट उठाया है। पाकिस्तान को हफ्ते के रोज जो है वहां पे करारदाद पेश करनी थी, पाकिस्तान नहीं कर सका। 58 मुल्कों की इस तंजीम के अंदर उनको 16 रुकन चाहिए थे, वो नहीं मिल सके। तो आप क्या कहेंगे इस पे? देखिए, जहां तक मैंने फ्रैंकली, मेरी आदत नहीं कि बगैर उसके किसी आई वॉज नॉट प्रिपेयर्ड फॉर दिस जो आपने पूछा है, लेकिन मैं आपको जवाब देता हूँ। 18 नहीं थे, 16 थे, ये टेक्निकल सा इशू है, जितने भी थे करारदाद पेश नहीं हुई। नहीं, बात इससे पहले कई मौके मैं रिपीट नहीं करना चाहता, आपको याद आ गए होंगे जब ये नहीं हुआ। अब इसको ना ही कराएं तो अच्छा है, दिल खराशी होगी, क्योंकि ह्यूमन राइट्स में जो हो गया है वो बड़ा है। जो हो गया है कि एक तो यूनाइटेड नेशंस के ह्यूमन राइट्स कमिश्नर का जो पिछले साल की और इस साल की जो रिपोर्ट आई है, सेक्रेटरी जनरल ने जिस तरह उसका तज़किरा किया है, फिर एमनेस्टी इंटरनेशनल ने किया, फिर ये जो जिसका आप जिक्र कर रही हैं जिनीवा में जो मीटिंग हुई है, उसमें इसकी धड़ल्ले से जिक्र किया गया। रेजोल्यूशन किया या नहीं किया, इसकी जब तक मेरे पास डिटेल्स ना हो, अगर आप डिटेल्स बता देंगी खुरम साहब, तो मैं आपसे पूछ लूं, फिर मैं जाहिद साहब के पास आती हूँ। खुरम साहब, आप क्या कहते हैं कि जो कल जो रात को जलसा हुआ है उससे, मतलब कसूरी साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं, वो कह रहे हैं मुझे बिल्कुल हैरानगी नहीं हुई, यही एक्सपेक्टेड था हमें, लेकिन इस तरह से एक्सपेक्टेड था, आप भी एक्सपेक्ट कर रहे थे यही सेम, और फिर हम क्यों अक़वाम मुत्तहिदा की जो इंसानी हकूक़ कमीशन है, कमेटी है, उसमें नहीं जा सके? कल जो है वो हिंदुस्तान ने जो मकबूजा कश्मीर को अपने साथ इल्हाक कर लिया है, उसको 50 दिन हो जाएंगे। और वो 50 दिन मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ेगा, मुझे कोई खुशी नहीं होती ये बात करते हुए, पाकिस्तान की सफारती नाकामी के 50 दिन थे। अभी तक हम दुनिया के किसी भी बैनुल-अक़वामी फोरम से कश्मीर के मामले में हिंदुस्तान की ना ही मजम्मत करा सके हैं और ना ही कश्मीरियों के हक राय दही के लिए कोई आवाज उठा चुके हैं। मैं रेजोल्यूशन की बात कर रहा हूं, क्योंकि इस हुकूमत ने जो गलती है वो ये है कि इन्होंने अपनी तकरीरों को हिकमत अमली समझ लिया। इन्होंने जो ये न्यूक्लियर जंग का जो डरावा दे रहे हैं और इंतहाई गैर जिम्मेदार इनका तरीकेकार है, उसको हिकमत अमली समझ लिया।
یہ سفارتی حکمت عملی نہیں ہے. سفارتی حکمت عملی تب مانتے ہم, جس طرح آپ نے درست طور پہ پوائنٹ آؤٹ کیا, کہ یو این ہیومن رائٹس کونسل میں صرف تقریر نہ کی جاتی, وہاں پہلے تو کشمیر پر بحث ہوتی, نہیں ہوئی. دوسرا یہ ہے کہ وہاں ایک ریزولوشن لایا جاتا, ریزولوشن لانے کے لیے جو تیاری کرنی چاہیے تھی وہ موجود نہیں تھی, لہذا ریزولوشن نہیں لائے. جس کا بہت ڈھنڈورا پیٹا گیا یو این سیکیورٹی کونسل کا, وہ ایک غیر رسمی مشاورت تھی جس میں کشمیر کا نام تک شامل نہیں تھا. اس کا بھی کوئی اعلامیہ ہمارے سامنے نہیں آیا, کوئی انڈیکیشن نہیں ہے کہ یو این سیکیورٹی کونسل کشمیر کو آنے والے جو 3-4 ماہ ہیں ان میں ٹیک اپ بھی کرے گی کہ نہیں کرے گی. او آئی سی کی طرف سے بھی کوئی اعلامیہ, ہم ایک میٹنگ بھی نہیں کروا سکے او آئی سی کی میٹنگ جو ہے ہماری آنکھوں کے سامنے فلسطین کے معاملات پہ بارہا جو ہے ایمرجنسی میٹنگز کال ہوئی ہیں جو میں نے بھی اٹینڈ کی ہیں, لیکن اتنا بڑا معاملہ ہوا او آئی سی کی میٹنگ تک نہیں کال کر سکے, اور اس کا اعلامیہ دور کی بات ہے. میں صرف یہ یاد کرا دوں کہ 2016 میں جب استنبول ڈیکلیریشن ہوا او آئی سی کی سمٹ کا, اس میں کشمیر کے اوپر 12 پیراگرافز تھے, لیکن اب ہم وہ بھی نہیں حاصل کر سکے. تو ہمیں جو ہے ایک بہت بڑی سفارتی پسپائی کا سامنا ہے, اور بہتر یہی ہے کہ یہ حکومت بیٹھ کر سوچے. میں صرف ایک بات یاد کرا کے کہوں گا کہ اور بات کر لیں. 1994 میں بھی حکومت نے, اس وقت کی حکومت تھی محترمہ بینظیر بھٹو وزیر اعظم کی, بڑی ایک سنجیدہ کوشش کی تھی کہ ہیومن رائٹس کونسل اسی کا ریفرنس شاید قصوری صاحب دے رہے تھے ایگزیکٹلی, ہاں, ریزولوشن لایا جائے, نہیں لا سکے. اور کیوں نہیں لا سکے تھے؟ کیونکہ اس وقت کے وزیر اعظم نرسمہا راؤ نے لیڈر آف دی اپوزیشن اٹل بہاری واجپئی کو ڈیلیگیشن کا سربراہ بنا کر بھیجا تھا. اس کے ساتھ فاروق عبداللہ گئے تھے, اور انہوں نے وہاں کھڑے ہو کر کہا کہ جناب ہم سارے متحد ہیں. فاروق عبداللہ نے چیلنج کیا پاکستان کو کہ جی ہم کشمیری تو ہندوستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. تو اندرونی جو اتحاد ہے وہ کتنا امپورٹنٹ ہے. بالکل, میں اس پہ یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے. میں اس کی بھی بات کرنا چاہتا ہوں کہ اگر جو ہے اٹل بہاری واجپئی کو نرسمہا راؤ بھیج سکتے ہیں, تو کیا عمران خان صاحب جو ہیں شہباز شریف کو نہیں بھیج سکتے تھے کہ وہ جا کر پاکستان کا کیس پلیڈ کرتے؟ لیکن نہیں, ایسا نہیں ہوا. اور ایک عجیب سی ہمیں ایون بلاول بھٹو کو جو کہ انسانی حقوق کمیٹی کے سربراہ, اچھا بالکل دونوں کو, شہباز شریف اور ساری اپوزیشن کو ہونا چاہیے تھا نا خرم صاحب. وہ تو صحیح بات آپ کہہ رہے ہیں. میں بالکل, زاہد صاحب آپ کیا کہیں گے؟ ایک تو پیغام کیا چھپا نظر آیا آپ کو ٹرمپ اور ان کی اسپیچ, پریزیڈنٹ ٹرمپ اور مودی صاحب کی تقریروں سے؟ دیکھیں, مجھے اس میں کوئی اچھمبے کی بات نہیں ہوئی. اچھا, آپ کو بھی حیرت نہیں ہوئی, قصوری صاحب کو بھی نہیں ہوئی؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ ہمیں تھوڑا سا دیکھنا چاہیے. دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ تھا کہ ہندوستان اور امریکہ کے درمیان ایک اسٹریٹجک ریلیشن شپ ڈیولپ ہو رہا ہے, اور اس میں جو ہے ساری سیاست جو ہے اسی پہ نقطہ نظر پہ آتی ہے. تو ہندوستان اور جو ہے وہ امریکہ کے جو تعلقات ہیں اس کی نوعیت اسی قسم کی ہے, ابھی کی بات نہیں ہے. اس سے پہلے بھی جو ہے جو دوسری حکومتیں بھی تھی, ٹرمپ ایڈمنسٹریشن سے پہلے بھی ان کے تعلقات بہت زیادہ گہرے تھے. دوسری ایک اور بات بھی آتی ہے کہ دیکھیں, جو ہندوستان کی جو ڈائسپورا ہے وہاں پہ امریکہ میں بہت پاورفل ہے. صرف تعداد کی بات نہیں ہے, نہ ہی الیکشن کے ووٹ کی بات ہے. وہاں پہ جو ہیں جتنے بھی ہندوستان کے جو ہے زیادہ تر بہت ساری جگہوں پہ جو بڑی بڑی کمپنیز ہیں, گوگلز ہیں, پیپسی ہیں اور ہیں, اس کے سربراہان جو ہیں وہ انڈینز ہیں. انڈینز کا جو ہے اثر نفوذ ہے, لابی ہے, یہ تمام چیزیں ہیں جس میں یہ تھا کہ ایک حد تک جو ہے یہ اس کا اثر بھی پڑتا ہے امریکہ کی سیاست میں. اور اس کی بات یہ ہے کہ انہوں نے جو ہے یہ خاص طور پہ اس وقت جو ہے یہ اجتماع جو کیا تھا اس کے پیچھے بھی ہندوستان کی ایک مصلحت شامل تھی. نظریں ہٹانی تھی ان کو جو ہے کشمیر میں جو انہوں نے کیا تھا, اور اس کو جو ہے دوسرا رخ اختیار دے دیا تھا. جہاں پہ اس میں دیکھیں کیا بات کی مودی نے وہاں بات کی کہ ان کے ٹریڈ ریلیشنز جو ہیں وہ بڑھنے جا رہے ہیں. ابھی اس کے ساتھ ایک اور بھی ہونے والی ہے جو آسٹریلیا پرائم منسٹر کے ساتھ وہ کریں گے, جہاں پہ مشترکہ ایک انویسٹمنٹ جو ہے آسٹریلیا اور اس کی, جہاں پہ ہندوستان جو ہے انویسٹ کر رہا ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں ہندوستان کے ایک حد تک جو ایڈوانٹیج میں جاتی ہے. تو وہ ظاہر ایک بڑی اکانومی ہے تو اس کا وہ فائدہ بھی اٹھائے. اچھا, دنیا بھر میں آج جو سیاست جو ہے ہم سمجھتے ہیں کوئی پرنسپل کی سیاست ہوتی, پرنسپل نہیں ہوتے ہیں. بنیادی طور پہ جو ہے ممالک کے اپنے جو ہے مفادات ہوتے ہیں جس کے تحت پالیسی بنتی ہے. اور آج کی دنیا جو ہے وہ جیو اکنامکس ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے ہم جو ہے سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے پوری دنیا کے ایک محور ہیں, وہ نہیں ہیں. اور اس کے بعد جو ہے ہم نے بعض دفعہ اپنی جیو اسٹریٹجک سچویشن سے فائدہ اٹھایا, لیکن یہ کہ لانگ ٹرم میں ہمیشہ ہمیں جو ہے اس میں ممکن نہیں تھا. اب جو ہے جہاں تک ہماری سفارتی اس کا تعلق ہے,
میں دیکھیں ایک تو میں نہیں سمجھتا، میں نہیں کہتا ہوں کہ جو ہے کوئی آپ بہت بڑا کوئی کام کر لیتے ہیں جو کہ دنیا کی اس وقت صورت ہے، لیکن ہماری اس وقت جو بھی رہی ہے کاروائی وہ جو ہے وہ ایسا لگتا تھا کہ ڈومیسٹک کنزمپشن کے لیے زیادہ رہی ہے. تقاریر بہت ہی خوفناک ہوتی رہی ہیں یہاں پہ، اور ایسا لگتا تھا جیسے آج کل میں بہت کچھ ہونے والا ہے. کوئی کہتا تھا ہم ایٹامک نیوکلیئر جنگ بھی چھیڑ سکتے ہیں. ایک صاحب ایک وزیر ہیں جو کہ اپنے شاید ریلوے کے محکمے سے شاید اتنی زیادہ ان کو دلچسپی نہیں ہے، لیکن وہ جو ہے وہ اعلان کرتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک پاؤ کا جو ہے وہ نیوکلیئر بم ہے. ہر سائز کا ہمارے پاس بم. اچھا اب اس پہ آئیے جنیوا کی. جنیوا کی وجہ سے تھوڑی سی میں بات کرنا چاہتا ہوں، بہت اہم ہے. دیکھیں جنیوا میں آپ کو غلط بیانی نہیں کرنی چاہیے، تو مشکل تھی، نہیں ہو سکتی تھی. ایک تو پہلی بات یہ کہ وہاں پہ 58 رکن بھی نہیں ہیں. یو این کی ہیومن رائٹ کونسل کے ممبروں کی تعداد 47 ہے. اس میں ایک امریکہ بھی ہے جو امریکہ نے 2 سال پہلے جو ہے ہیومن رائٹ کمیشن سے الگ دیے تھے. دوسرا ایک بھارت ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پہ نہیں ہوئے، پھر آپ نے یہ لوگوں کو بیوقوف بنایا کہ 58 کنٹری میں وہ یہ اسلامک OIC کی جو ہے وہ بھی کافی میں زاہد صاحب آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے. شہری بھی ہمیں جوائن کر چکی ہے، ان سے بھی میں کوئکلی پوچھ لوں. السلام علیکم شہری. السلام علیکم. شہری میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ آپ نے کل پریزیڈنٹ ٹرمپ کی تقریر بھی سنی اور مودی صاحب کی بھی تقریر سنی. آپ کو کیا امپریشن لگا ہے؟ کیونکہ ایک ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے ایک نیا گٹھ جوڑ پاکستان کے خلاف ظاہر ہو گیا ہے. پہلے شاید ہو یہ، لیکن ظاہر ہو چکا ہے اور شاید پاکستان کو مشترکہ کوئی کارروائی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. جی بہت ہی خطرناک صورتحال ہے، لیکن آسما آپ اور زاہد اور بہت سارے دوست کہہ رہے ہیں جو ذرا سی سوچ اور نظر رکھتے ہیں، کوئی ہم راکٹ سائنٹسٹ نہیں ہیں، تو ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت خوفناک ایگزسٹینشل موقع بن رہا ہے پاکستان کے لیے، اور جسے پرفیکٹ سٹارم کہتے ہیں نا. اور آپ اس وقت کس دنیا میں، جب مثلاً یہ ٹرمپ کے اس سے واپس آئے، میٹنگ سے واپس آئے، بڑے ڈھول بجے ہیں، ہار پہنائے، بھائی دیکھ لیں اس کا مطلب کیا ہے. اس کا مطلب کشمیر کی جو سازی ہے آپ کے سامنے ہے نا کیا ہوا ہے. وہ جو جلسہ ہے ہیوسٹن کا، میں اس کے بارے میں کچھ اور کہوں، میں سمجھتی ہوں کہ پورے پاکستان میں آگ لگ گئی ہے کہ آپ نے جو توقعات بڑھائی تھیں کہ بھائی ہم تو فتح کر کے آ گئے وائٹ ہاؤس، تو وائٹ ہاؤس نے جو آپ کو چپٹ لگایا ہے اس کی تو اب کوئی شک نہیں، شبہ نہیں رہا. پہلے تو انہوں نے آپ کو کشمیر کے حوالے سے کوئی کنفیوژن نہیں چھوڑی، اب انہوں نے تو اٹھا کے اس کو اتنی بڑی لمبی جھپی دی ہے اور انڈورسمنٹ کی ہے کہ آپ تو لگ رہا ہے کہ وہاں کیسے اکیلے کھڑے ہو گئے ہو. اور اس کے بعد انہوں نے دیکھیے، آپ سب سے اہم بات تو ایک اور بڑی اہم بات ہے، انہوں نے آپ سے کوئی مشورہ نہیں کیا جب یہ افغانستان میں انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ جو مذاکرات جس پر آپ نے بڑی تگ و دو کی تھی، بڑا پسینہ اور خون بہایا ہے، تو اس پر انہوں نے آپ سے پوچھا بھی نہیں. ٹھیک ہے، انہوں نے اٹھا کے ایک ٹویٹ میں سب کچھ آپ کو دھرا کر دیا، آپ کو اپنی حیثیت بتا دی. پھر اب بہت ساری باتیں ہیں جو سارے دوست دیکھ بھی رہے ہیں، بڑا افسوس بھی ہو رہا ہے، دکھ بھی ہوتا ہے، یہ ملک کا سوال ہے. بس وہاں جا کے وہ باتیں کر رہے ہیں بار بار کہ دیکھیے پاکستان میں پہلے یہ ہوتا تھا، اب میں یہ کر دوں گا، مدینہ کی ریاست میں ایسا ہوگا ویسا ہوگا. دیکھیے ماضی میں ہمارے لوگوں نے یہ نہیں، مگر شہری آپ کو لگتا ہے کہ کوئی پالیسی نہیں ہے؟ جیسے ہمارے بات کی ہے القاعدہ پر جا کے بات کی کہ ہم نے ٹرین کیا. اب زاہد سے پوچھیں کب آپ نے القاعدہ کو ٹرین کیا؟ دیٹ از ویری امپورٹنٹ. ان فیکٹ میں ابھی یہ بریک کے بعد یہ پوچھنے جا رہی تھی، مگر اب آپ اس پہ کمنٹ بھی کر دیں، اور اگر آپ چاہیں تو میں کوئکلی سنا بھی دوں کہ پرائم منسٹر نے بولا ہے تاکہ سب کو سمجھ آ جائے کیا کہا ہے انہوں نے. جی میں سنوا دیتی ہوں آپ کو. شہری ذرا سنیے گا، پھر میں کمنٹ لے کے بریک پہ جاؤں گی. ذرا سنیے گا پرائم منسٹر نے ابھی تھوڑی دیر پہلے القاعدہ کے بارے میں کیا کہا ہے، بہت امپورٹنٹ. The Pakistani army, ISI, trained Al-Qaeda and all these groups to fight in Afghanistan. There were always links between Pakistan. There had to be links because they trained them. Now, as I said, after 9/11, when we did a 180-degree turn and went after those groups, you know, not everyone agreed with us. But in the army, people didn't agree with us. And so, as I said, there were more insider attacks
in Pakistan. General Musharraf, there were 2 attacks on him, suicide attacks on him, which were insider from within the army. अच्छा, मैं अब इससे पहले कि कसूरी साहब आपसे कमेंट लूं, मुझे शहरी से पूछ लूं मैं उनसे, फिर जाहिद साहब भी लंबे लंबे सांस ले रहे थे ये सुन के। शहरी, आपके क्या कमेंट्स हैं ये सुनने के बाद? देखिए, अलकायदा की आप किस तरह बात कर रहे हैं, मुझसे सारे बेहतर जानते हैं कि उस वक्त मुजाहिदीन की बात की, जो आपने सबसे बड़ी हस्ती अगर की है और की है, हम तो कहते हैं ना, हमने तो सारी अपनी तारीख का मुताला इस पर गुजारा कि आपने सोवियत यूनियन के साथ जो जिहाद की थी, जाके के खिलाफ जो जिहाद की थी, उसमें अमेरिका ने आपको जिस तरह इस्तेमाल किया वो तो एक पुरानी कहानी है, लेकिन आपका मुल्क उसके बाद जो तब्दील हुआ है जनरल जिया और उसके कॉम्बिनेशन ने आपको बिल्कुल एक और जगह पे खड़ा कर दिया। आपकी सियासत, आपकी हर इंतहा पसंदी सब एक उरूज पे चली गई, अमन से आप एक कॉन्फ्लिक्ट रिटन स्टेट बन गए। लेकिन ये हमारा कभी स्टांस नहीं रहा ना, कभी हमने अलकायदा को ट्रेन किया है, कभी ट्रेनिंग हमने नहीं किया। अलकायदा को तो खुदा से डरे, हमने हल्क चुका दिया था, कह के कि हमारे से कोई ताल्लुक नहीं है, ये डेंजरस इंटरनेशनल टेररिस्ट हैं। और पाकिस्तान ने जितनी कुर्बानियां दी हैं अलकायदा को हटाने के लिए, और वो मैं बेशक कहूंगी कि अमेरिकन इंटेलिजेंस के साथ। अच्छा, इंटरेस्टिंग चेरी, मैं एक छोटी सी ब्रेक। पानी फेर दिया इन्होंने, ये क्या कह रहे हैं? मैं तो रोज लड़ती थी वहाँ के, आपको एक्नॉलेज करना पड़ेगा कि पाकिस्तान ने अलकायदा को साउथ एशिया से हटाया। बिल्कुल। अच्छा, बात है कि अलकायदा वापस आ रहा हो इस वक्त, ये तो हम, और फिर आगे जाके ये भी उन्होंने कहा है कि बहुत अंदर ग्रुप्स भी थे जो कि मान नहीं रहे थे कि ये हम जो यू टर्न वहाँ उस वक्त ले रहे हैं, उसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर ये भी कहा कि जनरल मुशर्रफ पे अटैक भी हुए थे। कसूरी साहब ने तो बहुत कुछ देखा है, फर्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन उनके पास भी है, खुर्रम दस्तगीर साहब पे भी, और किताबें लिखी हैं जाहिद हुसैन साहब ने भी, तो शहरी से अपने बात की है। ब्रेक के बाद इनसे भी बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। कसूरी साहब, आपने स्टेटमेंट सुना, शहरी भी तनकीद करी थी, प्राइम मिनिस्टर ये कहे थे कि जो भी सूरत हाल 9/11 के बाद बनी, जाहिर है कि हमने पॉलिसीज तो अपनी बदली थी, उससे पहले यूएस की पॉलिसीज थी जिसको कि पाकिस्तान फॉलो कर रहा था, लेकिन उन्होंने कहा कि अलकायदा को हमने ट्रेनिंग दी, पाकिस्तान ने दी, वगैरह वगैरह। अच्छा, आप मुझे इजाजत दें। जी सर। बड़े मेरे ऑनरेबल जो पार्टिसिपेंट्स हैं, मुझे एक चीज़ कहनी पड़ेगी अफसोस से, जो मैं अवॉइड करता हूँ, मैं नहीं करता ये, कि बहुत पार्टिजन सा एक एटीट्यूड दिखाया गया है। बस आई विल से नो मोर। जो पाकिस्तान ने इन हालात में, जबकि दुनिया इतनी सेल्फ सेंटर्ड है, मैंने 5 साल वजीर खारजा जब रहा हूं तो नॉन अलाइंड कॉन्फ्रेंस की बहुत सी मीटिंग्स अटेंड की हैं। यस जी। ये नॉन अलाइंड कॉन्फ्रेंस वो थी जो आजादी के नाम पे नेशनल लिबरेशन मूवमेंट ये सपोर्ट किया करती थी। नेशनल लिबरेशन मूवमेंट्स ये सुनने को नहीं तैयार अबाउट कश्मीर और एनी अदर लिबरेशन मूवमेंट। क्या वजह? ये सारे स्टेटस को के हक में हो गए, क्योंकि जब से ये सॉवरेन मुल्क बने हैं ये अपनी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी पे बात करने को तैयार नहीं। यू स्क्रैच माई बैक, आई विल स्क्रैच योर्स। हमने बड़ा कमाल किया, फॉरेन ऑफिस के बच्चे सारी रात जागते रहे और उन्होंने एक पैराग्राफ 304 या 104 उसमें इंक्लूड कराया, और वो समहाउ कि वो कुछ ना कुछ कश्मीर का उसमें जिक्र आ जाए। लेकिन हकायक जानने चाहिए। जो हुकूमत आए, मैंने नाम तो लिया ही नहीं था पीपल पार्टी का, क्योंकि मेरी आदत नहीं, जब नेशनल इश्यूज होते हैं तो मैंने, आपको याद है कि मैंने नहीं लिया जब जनीवा का आप जिक्र कर रही थी, तो ये पहले हो चुका है, लेकिन मैंने नाम नहीं लिया था बिकॉज नेशनल इश्यूज होते हैं। मुझे समझ है पाकिस्तान और इंडिया के क्या प्रॉब्लम्स है, पाकिस्तान की मईशत क्या है, इंडिया की क्या है। हम IMF के पास गए हैं, FATF के अंदर हम हैं। देखना ये चाहिए कि क्या बाकी हुकूमतें अमेरिका की कम सुनती रही हैं? हाँ। पहला तो यह है। अब इसका जवाब आसानी से नहीं मुजाहिद हुसैन साहब जैसे लिखने वाले दे सकते हैं, क्योंकि आपने पहले दिन से, आपकी बदकिस्मती, हमारा झगड़ा हुआ कश्मीर से शुरू हुआ इंडिया के साथ। इंडिया हमसे बड़ा मुल्क था, हम हमेशा कोशिश करते रहे हैं कि इक्वलाइज करें, उनके मुकाबले में किसी को लाएं।
ہم امریکہ کو بھی لائے اور چین سے خوش قسمتی سے ہماری اسٹریٹجک ریلیشن شپ بہت تیز ہے. انڈیا اور امریکہ کی اسٹریٹجک ریلیشن شپ ہے, یہ ایسی چیزیں ہیں کہ ہم سب کو پتہ ہے. جو کامیابی یہ کہتے ہیں کوئی بات نہیں ہوا, ذکر ہو گیا, اور بھائی 60 سال میں تو نہیں ہوا تھا, سیکیورٹی کاؤنسل میں 60 سال تو نہیں ہوا تھا نا, ذکر بھی نہیں ہوا تھا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں, جب میں فارن منسٹر تھا تو وہ تو کشمیر کو ایجنڈے سے ہٹا رہے تھے, میں نے لڑ کے واپس کرایا تھا. میں ریکارڈ پہ کہتا ہوں, کانٹرڈکٹ نہیں کو کر سکتا. اس سے پہلے اور بھی حکومتیں تھی نا, انہوں نے کہا جی یہ تو اس کا ایشو ہی کچھ نہیں ہے, نہ اس کا کوئی. تو یہ حقائق کو جاننا چاہیے. ٹھیک بات ہے. اور میں نے اس کا ذکر کیا کشمیر کا. صحیح بات ہے. میں پریزائڈ کر رہا تھا سیکیورٹی کاؤنسل, سیکیورٹی کاؤنسل پہ میں پریزائڈ کر رہا تھا. سر بالکل ہمیں یاد ہے, لیکن جو پالیسی سر پالیسی نظر نہیں آ رہی نا زاہد صاحب. دیکھیے, لیٹ اس بی آبجیکٹو. میں کشمیر کا معاملہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں. میں پریزائڈ کر رہا تھا, میں پنجابی. Now I'm telling you something. میں نے رات کو کہا اپنے 2 موسٹ ٹرینڈ امبیسڈرز جو ہاکش سمجھے جاتے تھے انڈیا پہ, میں نے کہا میں پنجابی ہوں, میں سینٹرل پنجاب کا ہوں, میں اٹھاؤں گا کشمیر کا ایشو کل. میں دیکھنا چاہ رہا تھا ریاکشن کیا آئے گا. انہوں نے ہاتھ جوڑ دیے میرے سامنے, and I was presiding, I had to set the agenda. خرم دستگیر صاحب کو پتا ہے کہ یہ کیا ہوتا ہے, ایجنڈا وہ سیٹ کرتا ہے جس ملک کی جو پریزائڈ کر رہا ہے. بالکل. اچھا, لیکن اب ایسا نہیں ہو رہا نا سر, بدقسمتی سے اب ایسا نہیں ہو رہا. کشمیر کا ایشو نہ اٹھائیں, جو ہاتھ میں ہے وہ جائے گا. اب آپ آج کے حالات پہ آ جائیں. سر میں آتی ہوں, لیٹ اس بی آبجیکٹو. ساری کہانی. اور اگر آبجیکٹو ہونا ہے تو ہم بات کر سکتے ہیں آگے, نہیں تو وہ میں ایک لائن دینا شروع کر دوں گا, ہر بندہ جو میرے لوگ ہیں وہ سب صحیح ہے. آبجیکٹو پہ آتی ہوں کہ پھر کشمیر ایشو سے ہم نے کرنا کیا ہے, کیونکہ وہ تو ہندوستان کے ہاتھ میں. پاکستان کا نیوکلیئر پروگرام, پاکستان کی کشمیر پالیسی, پاکستان کی چائنا پالیسی, سول ملٹری تمام گورنمنٹ جو ہیں اس کے اوپر وہ ایک پالیسی رکھی ہیں. اچھا, اب زاہد صاحب آپ بتائیے حالات ہیں. سر سنیے گا, اب آپ بتائیے آج کے حالات میں یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اور جس طرح ساری دنیا کے اخبار اب اس میں ہو گئے ہیں, اس کا تو کافی کریڈٹ موڈی صاحب کو بھی جاتا ہے. اچھا, قصوری صاحب اب میں سوال یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں. سوال پوچھا ہے سر, میں سوال یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں زاہد صاحب, جو قصوری صاحب بات کر رہے ہیں کہ اس وقت کشمیر کا مسئلہ پھر کدھر ہے. آئی مین کل وہ کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ 26/11 جو ہوا یا 9/11 جو ہوا اس کے جو پریپریٹرز تھے وہ پاکستان میں, اور آج ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں القاعدہ کو تو ہم نے ٹرین کیا. مطلب پرائم منسٹر پاکستان اگر یہ کل تقریر اٹھا کے دیکھ لیں کہ مودی کی اور ٹرمپ کی, تو ایک لحاظ سے جو ہے مودی نے جو چیز کی ہے اس نے الٹی بات کر دی ہے. مطلب بجائے اس کے کہ کشمیر کے اندر جو کہ صورتحال ہے جہاں پہ اسٹیٹ ٹیررزم ہے, اس سے نظریں ہٹانے کے لیے اس نے جو پوری چیز, وہ جو پرانا ایک طریقہ ہوتا ہے کہ اسلامک ٹیررزم کے نام سے, کہ اصل مسئلہ دنیا کا جو ہے وہ پاکستان سے ٹیررزم پہ ہے. اور یہی جو ہے ہندوستان کے پاس ایک ہمیشہ کارڈ ہوتا ہے جس کو وہ امریکہ میں پلے کرتی ہے, کیونکہ یہ ایک لحاظ سے وہ ایکسیپٹیبل سی ہو جاتی ہے, چاہے وہ ممبئی کا اٹھا کے لے آئیں, لیکن اس میں کشمیر کی کہیں ذکر نہیں آتا ہے. اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ جب یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں اور جب عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو ہے ہم نے القاعدہ کو ٹرین کیا, تو میرے خیال یہ کہ کل جو ہے ہیڈ لائن ہندوستان میں یہی لگے گی کہ جو ہے وہ کہ پاکستان کے پرائم منسٹر نے یہ ایڈمٹ کر لیا ہے کہ جو ہے یہ القاعدہ کو ہم نے ٹرین کیا. تو میرے خیال یہ کہ تھوڑی سی سمجھ بوجھ رکھنی چاہیے کہ آپ اس قسم کی جب باتیں کرتے ہیں تو آپ کو کم از کم جانے سے پہلے ایک تیاری ضرور کر لیں, ایک ہسٹری ضرور پڑھ لیں. سلپ آف ٹنگ ہو گیا. اچھا, سلپ آف ٹنگ کی بات نہیں ہے. دیکھیں ایک سب سے بنیادی تھے القاعدہ کی تھوڑی سی میں اگر ہے تو القاعدہ کے جو ہے وہ پاکستان نے جو 9/11 کے بعد سب سے زیادہ جو کارروائی کی ہے, جس کو تسلیم بھی کیا گیا ہے امریکہ میں, کہ جو ہے وہ ہم نے القاعدہ کو ختم کرنے میں ہماری سب سے زیادہ جو ہے قربانیاں ہیں اور جدوجہد ہے, اسٹرگل ہے, رہی ہے. خالد شیخ محمد سے لے کے آپ کو تقریباً 100-200 آپ کو القاعدہ کے یہاں سے پکڑے گئے تھے, یہ آپ پاکستان کی پکڑے گئے تھے. اس سے پہلے بھی یعنی 9/11 سے بھی پہلے جب وہ ایسٹ افریقن بامبنگ ہوئی تھی, تو اس کے جو مین وہ جو آئے تھے جو ایگزیکیوٹرز تھے, پاکستان نے پکڑ کے اس کو امریکہ کے حوالے کیا تھا. میں خالی اسی بات کر رہا ہوں کہ جو ہے آپ نے جو ہندوستان کا نیریٹو ہے اس کو ایک تقویت دی ہے. یہ باقی باتیں صحیح ہے کہ کشمیر اس وقت جو ہے دنیا میں جو بھی ہوتی ہے اس وقت جو ہے وہ ہندوستان کی حیثیت دوسری ہے, اور اس پہ
ایک لحاظ سے ضمیر جس کو جھنجھوڑا تو ضرور گیا ہے وہاں پہ جتنی چیزیں اب آ رہی ہیں میں نے کبھی بھی اس سے پہلے نہیں تھی پوری دنیا کی جو پریس ہے وہ لیکن ہمیں یہ امید بھی نہیں کرنی چاہیے کہ وہ جو ہے ہم حکومتی پالیسیاں جو ہوتی ہیں جو اسٹیٹ پالیسی ہوتی ہے اس کو بھی ہم چینج ابھی نہیں کر سکتے ہیں جب تک کہ ہم خود بھی جو ہے یا کشمیر کے عوام جو ہے اس کو آگے نہیں بڑھاتے ہیں یا ہم خود اپنی بھی صلاحیت پیدا نہیں کرتے ہیں. یہ ایک ریئلائزیشن ہے. خرم صاحب آپ کیا کہیں گے کہ ایک تو ظاہر ہے کہ جو سٹیٹمنٹس وہاں سے آ رہے ہیں پھر یہ پرائم منسٹر نے کیا ظاہر ہے آپ تنقید کریں گے لیکن آبجیکٹو جو ہے وہ کیا ہو سکتی ہے کیونکہ یہ پاکستان کے واقعی قومی مفاد کا مسئلہ ہے معاملہ ہے. جی آواز ہارو فون پہ کر لیں اگر آواز نہیں آ رہی. خرم صاحب آپ کی آواز نہیں آ رہی شاید مائک بند ہوا ہوا ہے آپ کا تو جی میں یہ کہہ رہا تھا جی کہ کتنے سلپ آف ٹنگز وہ ڈیفینڈ کریں گے. ایران جاتے ہیں تو فرماتے ہیں کہ جی پاکستان ایران پر حملے کرتا ہے کراس بارڈر. نیو یارک ٹائمز کو انٹرویو دیتے ہیں تو اس میں بھی انہوں نے کہا کہ پاکستان کی فوج نے ان ٹیررسٹ کو ٹرین کیا اور پھر کہا کہ جی مودی صاحب کا ری الیکشن کشمیر کے حل کے لیے بہتر ہوگا. پھر جو ہے وہ سکھ جب کمیونٹی سے خطاب کرتے ہیں لاہور میں تو نو فرسٹ یوز کی جو ہے وہ ایک ابہام پیدا کر دیتے ہیں. اور اب کل والی جو سٹیٹمنٹ ہے آج والی کہ جی ہم نے ٹرین کیا ہے یہ ایک سیریس کیپیسٹی پرابلم ہمیں نظر آ رہا ہے. وزیر اعظم پاکستان کو میری ان سے استدعا ہے کہ ہمارے ہزار لاکھ اختلافات ہو سکتے ہیں لیکن ہمارے بچوں کی جان و مال اب ان کی ذمہ داری ہے, پاکستانیوں کے جان و مال کی ذمہ داری ہے. ایسی چیزوں سے مت کھیلیں, تیاری کریں, اس کو سوچیں کہ آپ نے کیا بات کرنی ہے کیونکہ اس سے پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے. یہ سٹیٹمنٹس جو ہیں یہ ایک دفعہ جب دی گئی ہیں اب یہ دوبارہ واپس نہیں ہو سکتی, اب یہ ریکارڈ کا حصہ ہو گئی اور پاکستان کو ڈپلومیٹیکلی اس قدر نقصان پہنچا ہے. صرف ان 4 سٹیٹمنٹ سے جو میں نے کوٹ کی ہیں اور بھی بہت ساری آ سکتی سلپ آف ٹنگ. اور اگر وہ وزیر صاحب جنہوں نے یہ فرمایا تھا کہ ہمارے پاس آدھا پاؤ اور 2 پاؤ کے بھی بم ہیں وہ ابھی تک کابینہ میں کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ ہاؤ از اٹ پاسبل کہ پاکستان کا وفاقی وزیر جو ہے پاکستان کی ڈیٹرنٹ کے معاملے میں اس قدر غیر ذمہ دارانہ بیانات دیں؟ وزیر اعظم بھی دیکھیں انہوں نے ان کی طرف سے جو قومی اسمبلی میں جوائنٹ سیشن ہوا اس میں جو انہوں نے اس میں کوئی روڈ میپ نہیں تھا. 50 دن بعد بھی کوئی روڈ میپ نہیں ہے. اگر ہم کہتے ہیں جی ہماری کم مائیگی ہے, ہمارا ڈپلومیٹک کا جو وزن ہے وہ کم ہے, تو پھر وزیر اعظم کو قوم سے سچ بولنا چاہیے. کہنا چاہیے تھا اس دن پہلے دن کہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے, ہمیں مشکلات آئیں گی, ہم پوری محنت کریں گے, کوشش کریں گے, اللہ جانے کی کامیابی. قوم کو بجائے اس بات پہ تیار کرنے کے وزیر اعظم نے اس تقریر میں اور دوبارہ بھی کہا سوائے یہ کہ نیوکلیئر جنگ کا جو گھنٹہ بجائی جاتے ہیں یہ نوائز از ناٹ اے اسٹریٹجی, نیوکلیئر فیئر مانگرنگ از ناٹ اے اسٹریٹجی. اور ابھی تک سوائے ان 2 چیزوں کے اس حکومت نے ان 50 دنوں میں کچھ نہیں کیا. پلیز آج بھی آ کر سچ بولیں کہ یہ جہاں ہے ہی ممبر 47 وہاں 58 جو ہیں ملک کس طرح سپورٹ کر سکتے ہیں پاکستان کو. اور پاکستانیوں کو اعتماد میں لے کر سمجھائیں کہ جی ہمیں ان سارے جو فورمز ہیں ان میں مشکل کا سامنا ہے لیکن ہم بھی ایفرٹ کریں گے. یہ ایک لانگ ٹرم گیم ہے. اچھا بالکل خرم صاحب, لیکن جو اسلامک ٹیررزم کی بات کی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے, اس کا تو مطلب یہ ہے کہ کنیکٹ ہو جائیں گی چیزیں بہت ساری. اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ اسلامی انتہا پسندی کے ساتھ جوڑ دیا, پہلی بار پاکستان کے لیے اس طرح کے ورڈز استعمال کیے ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے وہ فریز استعمال کی ہے جس پہ وہ پریزیڈنٹ اوباما کو بہت کرٹیسائز کرتے کہ وہ یہ بات نہیں کرتے. اور وہاں آپ نے دیکھا ہے کہ ہندوستان اور امریکہ کے جو مفادات ہیں وہ اکٹھے ہیں. ہم یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ اب 15 سال ہو گئے ہیں ہندوستان اور امریکہ کو آپس میں اسٹریٹجک نیوکلیئر پارٹنرشپ کیے ہوئے. امریکہ نے ہندوستان کو نیوکلیئر سپلائز گروپ کا ممبر بنوانے کے لیے پوری دنیا کے بازو مروڑے تھے کہ ہندوستان ممبر بن جائے. وہ اپنی جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے اس کا فیصلہ کر چکے ہیں کہ چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے انہوں نے ہندوستان کی ضرورت ہے. پاکستان کے لیے ان کو ایک وقتی ضرورت تھی وہ افغانستان والی. ابھی یہ بھی واضح نہیں ہے کہ جب ٹرمپ نے وہ میٹنگ کینسل کی ہے اس کے مضمرات ابھی تک تو تمام جو ہیں وہ منفی آ رہے ہیں افغانستان کے امن کے لیے اور پاکستان کے امن کے لیے. اور یہاں ہماری حکومت جو ہے وہ اپنے لوگوں سے, اپنی پارلیمان سے, اپنی اپوزیشن سے
सच नहीं अच्छा, बोल रही। बिल्कुल ये जो गलत बयानी है इसको खत्म करें और सच आकर बात करें। इतनी मुश्किलात हैं, अभी हम ह्यूमन सिक्योरिटी काउंसिल की बाकायदा इजलास में लाने की पोजीशन में भी नहीं है, हम ह्यूमन राइट्स काउंसिल में रेजोल्यूशन लाने की पोजीशन में नहीं है, लेकिन हम इसके लिए मेहनत करेंगे। ये तो वजीर खारजा का खुर्रम साहब काम है। कसूरी साहब अपने एग्जांपल्स दे रहे थे, हमने कसूरी साहब को देखा है काम करते हुए कि किस तरह से इन्होंने काम किए, एफर्ट्स पुट किए। क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान के वजीर खारजा इस वक्त उस कदर काम कर रहे हैं जिस तरह के करना चाहिए, वो लाए अमल बना रहे हैं, वो हिकमत अमली मुरतब कर रहे हैं? नहीं नजर आ रही सर, नहीं नजर आ रही है पाकिस्तान के। हर 5 मिनट बाद टीवी पे होता है। मैं ये कहना चाहता हूँ, देखिए हमारे वजीर खारजा जो है 50 दिनों में हमें उमरकोट में तो नजर आए हैं, हमें मुल्तान में नजर आए हैं, हमें इस्लामाबाद में नजर आए हैं, वो हमें मॉस्को में, वो हमें बीजिंग में, वो हमें ब्रसल्स में, वो हमें वाशिंगटन में नजर नहीं आए। अच्छा, अब ये इसके ऊपर मैं कसूरी साहब से भी कमेंट लूंगी और जाहिद साहब से भी एक छोटी सी ब्रेक ले लूं। ब्रेक के बाद क्या करना क्या है, पाकिस्तान कर क्या सकता है, जबकि आपके इर्द गिर्द सारे जो दुश्मन हैं वो इकट्ठे हो रहे हैं? हमारे पास भी कुछ कार्ड्स तो हैं, हम वो क्यों नहीं खेल सकते, वो कार्ड्स क्यों इस्तेमाल नहीं कर सकते? ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अच्छा, बड़े पर्टिनेंट क्वेश्चंस जाहिर है कि कसूरी साहब ने भी उठाए हैं और खुर्रम साहब ने भी उठाए हैं, जाहिद साहब भी यही बात करें। कसूरी साहब, क्या करना चाहिए था ऐसी सिचुएशन में? बिल्कुल ठीक है कि हिंदुस्तान ने वन साइडेड 370 जो है वो ख़त्म कर दिया, बाकी कुछ भी कर लिया, पूरी दुनिया भी उनके साथ खड़ी है। पाकिस्तान, अगर आप वजीर खारजा होते तो क्या करते इस वक्त? अच्छा जी, मैं आऊंगा, लेकिन एक चीज मैं जरूर कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान आर्मी की जो खिदमात हैं जी हाँ, इन रूटिंग आउट अल कायदा जी, वो इतने हमने उनके बंदे पकड़े हैं। वो लिबी को बंदा था जो लिबिया से था, बाकी तो नाम ले भी दिए गए हैं। तो मेरा मतलब है कि इतने बंदे पकड़े हैं कि मैं अगर गिनने पे आऊं तो 15-20 हो जाएंगे जो इंटरनेशनल लेवल के टेररिस्ट थे। हाँ। वो पाकिस्तान आर्मी ही पकड़ रही थी। तो पाकिस्तान आर्मी का बहुत जबरदस्त रोल है बिल्कुल रूटिंग आउट। इवन ISI का सर पूरी दुनिया अगर उसामा बिन लादेन को अगर उसामा बिन लादेन को कोई लाया था अफगानिस्तान में, तो वो अमेरिकन थे, खार्तूम से लेके आए थे स्पेशल हवाई जहाज में, पाकिस्तान नहीं उनको लाया था। एक चीज ये, मैं आपसे एग्री करता हूं शहरी, आपने कहा शायद स्लिप ऑफ द टंग हो, ऐसी बातें हो जाती हैं ये, एंड आई थिंक यू आर राइट। अब आपने कहा कि कहना क्या चाहिए, मेरे ज़हन में यह है कि हमारे सामने जो भी मुश्किलात हैं, जो स्ट्रेंथ है हमारे कॉज की जस्टनेस है। सही बात है। अगर तो किसी का ये ख्याल है कि मसला कश्मीर जंग से हल होगा, वो तो 10 मरतबा या हम जंग के करीब आए या 5 मरतबा उनमें लड़ भी चुके हैं। 48, 65, 71, रन ऑफ कच्छ एंड कारगिल, तो 5 तो जंगे हुई हैं। फिर जब मैं फॉरेन मिनिस्टर था तो उस वक्त बिगेस्ट मोबिलाइजेशन सिंस द सेकेंड वर्ल्ड वॉर, 1 मिलियन सोल्जर्स आईबॉल टू आईबॉल था। इसका मतलब है कि इंडिया को भी पता, हमको भी पता है कि जंग से यह मसला हल नहीं होगा। हमारा चैलेंज क्या है? हमारा चैलेंज है इंडिया को टेबल पे लेके आना। Exactly. अब इंडिया को टेबल पे लेके आना ये नहीं है कि कल मोदी साहब आ जाएंगे या मोदी साहब परसों आएंगे, मोदी साहब नहीं आएंगे तो कोई और नहीं आएगा। जो पॉलिसी उन्होंने अपनाई है हिंदुस्तान में भी, इस वक्त उनको ठीक है 31% वोट पड़ते थे, अब के उन्हें 36% पड़ गए, उनके वोट बढ़ गए हैं, लेकिन अक्सरियत हिंदुस्तान की उनके खिलाफ है, सहमी हुई है। उन्होंने मीडिया को भी डरा दिया है। सही बात। मैं तो हैरान हो गया हूं, आप उनको जानती हूँ, मैं तो पर्सनली जानता हूँ। इंडिया के टॉप 15-20 जर्नलिस्ट, आई नो देम वेरी वेल, आई हैव डेल्ट विद देम फॉर नॉट 5 years व्हेन आई वाज फॉरेन मिनिस्टर। उसके बाद मैं उनसे डील करता रहा हूँ। उनको सहमा दिया, उनको निकलवा दिया है, और जो उनका हशर किया। क्या इसका मतलब है कि इंडिया में पोजीशन फ्रिजिड है? नो, दिस सिचुएशन विल चेंज। अगर जो प्राइम मिनिस्टर की तकारीर हैं, मैं आज एक इंडिया के टॉप के कॉलमिस्ट का मजमून पढ़ रहा था जी, उसमें इतनी हिम्मत तो नहीं थी, मैं इसलिए उसका नाम नहीं ले रहा कि वो प्राइम मिनिस्टर की तारीफें करता है इमरान खान की, लेकिन वो खुश नजर आ रहा था कि जो लताड़ा है उन्होंने आरएसएस को, क्योंकि कांग्रेस वाले और ऑपोजिशन वाले बड़ा अच्छा उन्होंने बना दिया, बड़ा इंटेलिजेंट कनेक्शन वो बनाया आरएसएस एंड मोदी का। तो जो चैलेंज आ रहा है वो ये है कि इस इशू को जिंदा रखना है और टेबल पे लेके आना है। खुर्रम साहब, आप क्या कहेंगे, पाकिस्तान को क्या करना चाहिए? फिर मैं वाइंड अप करवाऊंगी जाहिद साहब से। जी खुर्रम साहब।
एक तवील सफारती जंग गालिबन पाकिस्तान की तारीख का 1971 के बाद सबसे बड़ा सफारती चैलेंज हमारे सामने है। इसके बारे में ठंडे दिल से सोचें। हमें तो ये भी नहीं बताया कि जो एक स्पेशल कश्मीर कमेटी बनाई थी उसने क्या सिफारिशात दी हैं। जो कानूनी चाराजोई का भी जिक्र आया, क्या हो सकता है। जो मीडिया के बारे में, इंटरनेशनल मीडिया को हमने जिस तरह कन्विंस करना है इस केस को आगे लेकर चलने के लिए, क्या हमारे पास काइनेटिक ऑप्शन क्या है। हिंदुस्तान जो है वो लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर मुसलसल एस्केलेशन कर रहा है। ठंडे दिल से 50 दिन जाया किए हैं, ठंडे दिल से बैठें, अपने एक्सपर्ट्स को भी कॉल करें और अपने मुंतखब नुमाइंदों को भी कॉल करें, उनकी भी इज्तिमाई दानिश से मुस्तफीद हों। और सर पार्लियामान से बड़ी इज्तिमाई दानिश जाहिर है कोई नहीं, वहां पॉलिसी बनाए, वहां पे पॉलिसी बनाए, बताएं कि क्या जो सऊदी अरब का ट्रिप था उसमें क्या हुआ बाकी जगहों पे। जी देखिए ना, 50 दिन गुजर गए ना, तो अब तो बड़ा हर मामला खुलकर सामने आ गया कि एक दफा एक रस्मी जो है पार्लियामेंट्री कमेटी और नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग हुई। हाँ। उसके बाद जो है 3 कश्मीर कमेटी की मीटिंग हुई। उसके अलावा कोई कंसल्टेशन पार्लियामान से नहीं हुई। सबसे बड़ी बात है कि पार्लियामानी हेड्स को बुलाकर एक खुलकर बात करें, लेकिन जहां जो है वो वजीर आजम हाथ मिलाने के लिए तैयार ना हो और अवॉइड करे सख्त तरीन हालात में भी कि मुझे ओपोजिशन से हाथ में मिलाना पड़ जाए, वहां फिर इंटरनल यूनिटी हासिल करना बेहद मुश्किल है। उसके बावजूद शहबाज शरीफ ने भी, बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी, तमाम अपोजिशन ने बार बार कहा है कि आप कदम तो बढ़ाएं, लेकिन वहां तो कदम जो है एक दिन जो है वो आधा घंटा खड़े हुए और उसके बाद वो भी भूल गया कि हमने बिल्कुल ये जरूरी है। बिल्कुल पार्लियामान से एक मुश्तरका मैसेज जो है कि मुजफ्फराबाद में ऑपोजिशन लीडरों को लेकर जाते, फनकारों को साथ लेंगे, वो इसकी बात है फनकारों, लेकिन ऑपोजिशन को ले जाना जरूरी था ताकि जो कश्मीरी आजाद कश्मीर के उनको भी मालूम होता, पैगाम जाता। जाहिर साहब आप क्या कहते हैं, क्या कर सकता है पाकिस्तान? बिल्कुल देखिए, ये इस पे एक खाली मैं थोड़ी सी अलकायदा पे बात कर लूं, फिर उसके बाद मैं इस पे आता हूं क्या करना चाहिए। इसके कॉन्सिक्वेंस समझते हैं इमरान खान साहब। ये अलकायदा वाज रिस्पॉन्सिबल फॉर 9/11, ठीक है ना, और इसी वजह से अफगानिस्तान में अमेरिका की फौज भेजी गई थी, ठीक है। इसका और पहले जो हमारे जो है जो मुखालफिन हैं, हिंदुस्तान से भी बात आती है कि सारी जो है आज मोदी की तकरीर में एक और चीज आपने सुनी होगी, उसमें 2 चीज थी कि जो है 9/11 और 26 जो है वो पाकिस्तान के अंदर हुई। आज इमरान खान साहब ने उसकी तायद कर दी एक लिहाज से। जब हमने अलकायदा को ट्रेन किया तो हमने उसी कुव्वतों को ट्रेन किया। इसका मतलब ये हुआ जिन्होंने 9/11 किया था। एक तो ये वजह। अब करना क्या है, देखें, इतना ठीक है, हमारी जो है कोई ये उम्मीद नहीं करता है कोई भी हुकूमत के जो है कल पूरी जो है दुनिया की रायमा को हम तब्दील कर देंगे, ये नहीं हो सकता है। बहुत सारे और फैक्टर हैं जिसकी वजह से हिंदुस्तान की मुखालफत नहीं हो रही है। लेकिन एक जो हमारे जो ज़्यादा बेहतर चीज़ नज़र आ रही है वो ये थी कि आज जो जितना जो है लिहाज से दुनिया एक रायमा जो है वो इसको ये ह्यूमन राइट पे तशवीश जरूर है उसकी। ये नहीं है कि वो खामोश तो जरूर है कि एक इनकी हुकूमतें जो है हिंदुस्तान की कंडमनेशन नहीं कर रही हैं, लेकिन अच्छा उसमें किसी ने हिंदुस्तान की हिमायत भी नहीं की है। किसी मुल्क ने ये नहीं कहा कि हिंदुस्तान का जो कदम था वो सही था, ये भी नहीं हुआ है। तो अब मसला ये आता था कि हमें ये कि कश्मीर एक तवील जंग है, कश्मीरियों को इसको जंग लड़नी है, लेकिन हमारी जो है सबसे बुनियादी चीज होती है कि जब तक इंटरनल कोहेजन नहीं होगा हम इस किस्म की सियासी पार्टी जैसे सियासत को नहीं कर सकते। एग्जैक्टली देखिए, उन्होंने एग्जांपल दिया कि वाजपेयी साहब को उन्होंने बना दिया और वो चले गए, हमारे यहाँ तो ऐसा और फारूक अब्दुल्ला चले गए। एक और बात सुने ना कि एक ये था कि जब आप फॉरेन पॉलिसी के बाद ऐसे इश्यूज होते हैं जिसमें आपको एक पूरी एक कौम को मुत्तहद करना पड़ता है, और इसमें जो है अगर आप यूनिलैटरली चलते हैं तो वो शेख रशीद साहब बयान देते रहेंगे और वो हमारे शाह महमूद कुरैशी जो है हर 5 मिनट बाद जो है वो आके यहाँ पे बयान दे देंगे और नतीजा कोई हिकमत अमली कोई नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। मेरा ख्याल है कि यही वो वक्त है कि जिसमें प्राइम मिनिस्टर साहब को थोड़ा सा अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं उनको साइड पे करके अपनी अपोजिशन को, अपनी पूरी पार्लियामान को इकट्ठा करके बात करनी चाहिए, एक पॉलिसी बनानी चाहिए। और दुनिया की राय अमा कश्मीरियों के साथ है, कश्मीर के साथ है, उनके कॉज के साथ है। इस वक्त पे सबको यूनिटी के साथ एक मैसेज देने की जरूरत है कि पाकिस्तानी कौम उनके साथ खड़ी है और राय अमा को अपने लिए किस तरह से इस्तेमाल करना है। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।